बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। इनसाइड स्टोरी के साथ मैं मोहसिन बिलाल। इन दिनों में अगर सबसे बड़ी कोई मुलाकात हुई है पाकिस्तान में या इस खित्ते के हवाले से या पूरी दुनिया में, उस हवाले से चीज़ें सामने आनी चाहिए थी। खैर वो ख़ुद ही उन्होंने कई चीज़ें बता दी हैं। मेरे साथ मौजूद हैं मोहतरम इजाज़ुल हक साहब, और पिछले दिनों इनकी इंतहाई अहम मुलाकात हुई है तालिबान के एक वफ़द के हमरा, और कुछ बातें हुई, ख़दशात का इजहार किया गया और कुछ सरप्राइज़ भी देने के हवाले से चीज़ें सामने आई हैं। जैसा पहले तो हम पूछेंगे कि सरप्राइज़ क्या है तालिबान का? देखिए, तालिबान का सरप्राइज़ ये है कि जो लोगों को दुनिया के अंदर ख़दशा है कि तालिबान के आने के बाद एक बड़ी सख्त हुकूमत आ जाएगी और ख़वातीन को बंद कर देंगे और जो गैर मुस्लिम हैं उनके साथ सख्ती करेंगे। अब आप देखेंगे कि ये जो 90s के तालिबान थे और इनमें बड़ा फ़र्क आ गया। अभी आप सरप्राइज़ ये देखेंगे कि तालिबान ने अगले चंद हफ़्तों में अनाउंस करना है एक पैकेज फॉर माइनॉरिटीज़, एक पैकेज फॉर द विमेन, उनकी तालीम, उनकी तरबियत, हॉस्पिटल्स में डॉक्टर्स किस तरह काम करेंगी, ख़वातीन का इलाज किस तरह होगा, बच्चियों का स्कूल किस तरह मैनेज किए जाएंगे, वो किस तरह चलेंगे। ये मैं समझता हूँ कि दुनिया के लिए एक बड़ी हैरानकुन बात होगी कि ये वो तालिबान नहीं है जो तालिबान पिछली दफ़ा जिन्होंने 2-4 गलतियाँ करके यरगमाल बनाया उन ख़वातीन को, जिसकी वजह से प्रेस की जो थी रिलेटेड थी न्यूज़ की, और जिनमें से एक बाद में मुसलमान हो गई थी उनकी मोहब्बत की वजह से कि उन्होंने जिस तरह से उनका इतराम किया। तो ये मैं समझता हूँ कि बहुत जल्द आप देखेंगे कि वो ऐलान करेंगे इस बात का और बाकायदा एक पॉलिसी स्टेटमेंट उनकी सामने आएगी। इंडिया के लिए क्या सरप्राइज़ है? इंडिया के लिए देखें, इंडिया के लिए सरप्राइज़ ये है कि इंडिया का अब वहाँ किरदार नहीं है, वो पीछे पीछे उनके फिर रहे हैं। कभी ईरान जाके कोशिश करते हैं, कभी मॉस्को में कोशिश करते हैं, कभी दोहा में चले जाते हैं, मुल्ला बरदरान के साथ मिलने की कोशिश करते हैं। देखें, जितना अमेरिका ने उनको मारा उतना इंडिया ने उनको मारा है, और जिस तरह से उनकी अफगान आर्मी की, नेशनल आर्मी की ट्रेनिंग सारी इंडिया ने की है, उनके डिप्लोमेट्स की उन्होंने की है, सिक्योरिटी की उन्होंने की है। वहाँ पर जो जहाज़ उन पर आज बमबारी कर रहे हैं वो इंडिया के दिए हुए अफगान नेशनल आर्मी में इंडक्ट किए। उन्होंने बताया मुझे कि इसके बावजूद हिंदुस्तान पाकिस्तान को नीचा दिखाने के लिए ये कोशिश कर रहा है कि हमारे साथ उनके राब्ते बहाल हो जाएं, और राब्ते बहाल हो भी जाएंगे। ऐसी कोई बात नहीं है कि वो बिल्कुल ही इंडिया को बाहर रखेंगे, क्योंकि वो चाहते हैं कि हम एक दुनिया के अंदर एक नए अंदाज के साथ, एक नई फेज़ के साथ जो है वो उभरे हम। तुर्की के हवाले से कुछ खदशात हैं तालिबान को, वो क्या हैं, और क्या आप समझते हैं कि दो इस्लामी क़ुव्वतों को आमने सामने आना चाहिए? चलें, तुर्की तो एक रियासत है, तालिबान एक क़ुव्वत बन के जब उनकी इमारत इस्लामी अफ़गानिस्तान कायम हो जाएगी, तो क्या काबुल के हवाले से कुछ खबरें थी कि एयरपोर्ट पर तुर्की के फ़ौज होंगे और तालिबान ने, और क्या आप समझते हैं? ये देखिए, जो नेटो की मीटिंग हुई अभी हाल ही में जिसमें अमेरिका के सदर भी आए थे, उसके बाद ये र्यूमर उड़ा है कि शायद अमेरिका और अंकारा के दरमियान एक मुआहदा हो गया, या बाइडेन और उर्दुगान के दरमियान एक मुआहदा हो गया कि काबुल इंटरनेशनल एयरपोर्ट, अच्छा वो ये समझ रहे थे कि काबुल इंटरनेशनल एयरपोर्ट जो है वो एक ऐसी चीज़ है, यानी उनका अंदाज़ बुरा नहीं है, अंदाज़ उनका अच्छा है कि दुनिया जो है जब सेफ्टी देखेगी वहाँ तो वो जाएगी, जब वो देखेंगे कि जी सिक्योरिटी नहीं है तो शायद वो नहीं जाएंगे। ये तो होगी एक गुडविल जो उनके दिल में है कि जी हम उनके लिए ये करेंगे, लेकिन जब तक आप उनके साथ बात करके कदम नहीं उठाएंगे, अमेरिका की ख्वाहिश पर उठाएंगे। तालिबान का कहना ये है, देखिए मैं आपको बड़ा वाज़ेह कर देता हूँ, तालिबान का कहना ये है कि इस पूरे जहाद के दौरान अमेरिका के ख़िलाफ़ जब जद्दोजहद कर रहे थे, जहाँ हमें नज़र आता था कि हमारा मुसलमान टर्किश भाई है जो नेटो के पार्ट एंड पार्सल थे, हम अपना रास्ता तब्दील कर लेते, हमने कोई उन पे फायर नहीं खोला, हमने कोई उनके साथ मुकाबला नहीं किया। अब वो कह रहे हैं कि अगर ये हमारी मर्ज़ी से नहीं, पाकिस्तान की मर्ज़ी से नहीं, उम्मत की मर्ज़ी से नहीं चाहिए, तो ये कि पाकिस्तान, टर्की, मलेशिया, इंडोनेशिया, सऊदी अरेबिया को मिलकर तालिबान से बात कर एक पीस कीपिंग फ़ोर्स वहाँ पर भिजवानी चाहिए, जैसे अक़वाम मुत्तहिदा की पीस कीपिंग फ़ोर्स आती है। तो अगर तुर्की ने इन सब से हट कर वहाँ पर गए तो फिर कहीं ये ना हो कि आमना सामना हो जाए, तो फिर मुश्किलात का सामना करना पड़ेगा। आपके वालिद साहब के हवाले से अब अगस्त भी आने वाला है, फिर एक प्रोपेगेंडा शुरू होगा, चूँकि उनकी शहादत का महीना भी है। गॉड फादर समझा जाता है अफ़गान जहाद का, अब भी समझा जा रहा है।
وہ صرف افغان جہاد کے گاڈ فادر نہیں تھے، پاکستان کے نیوکلیئر پروگرام کے بھی گاڈ فادر تھے. اور آج اگر پاکستان نیوکلیئر ہوا ہے تو ان طالبان کی جہاد کی وجہ سے ہوا ہے، ورنہ پاکستان نیوکلیئر کبھی نہیں بن سکتا تھا. تو اگر آج اس وقت اگر پاکستان ناقابل تسخیر ہے اور ہماری فوج جو ہے وہ دنیا کی بہترین فوجوں میں ہے، اور اگر ہمارا دشمن چاہے کوئی بھی ہو پاکستان سے ڈرتا ہے، صرف اس وجہ سے ڈرتا ہے کہ پاکستان آج نیوکلیئر ہے. اگر جہاد افغانستان نہ ہوتا، کبھی امریکہ کے صدر نے ویور نہیں دے رہا تھا. پوری کانگریس، پوری ان کی پارلیمنٹ، سینٹ ہر سال یہ کہتی تھی کہ پاکستان از گوئنگ نیوکلیئر، ان پہ سینکشنز لگوائیں اور ان کو. لیکن امریکن صدر ریگن جو ہے وہ ہر سال ویور دیتا تھا، کارٹر ہر سال ویور دیتا تھا کہ میں گواہی دیتا ہوں، کہ ویٹو کرتا تھا کہ پاکستان نیوکلیئر پروگرام نہیں بنا رہا. الحمدللہ انہی دنوں میں چاگی کے ٹنل بنے، اور انہی دنوں میں کول ٹیسٹ ہوا، اور انہی دنوں میں ہم نے ہندوستان کو باور کروایا کہ ہم نیوکلیئر ہو چکے ہیں، بلکہ دنیا کو باور کروا دیا تھا. تو اگر ہم کہیں جی کہ اگر جہاد افغانستان کو جو ضیاء الحق شہید کی خواہش تھی اور جو ان کا ویژن تھا، اس کو سیبوٹاج کرنے کے لیے ان کو بھی راستے سے ہٹایا گیا، اور افغانستان میں بھی امن قائم نہیں ہونے دیا گیا. ورنہ پاکستان اس وقت جو حالات تھے، بنگلہ دیش، پاکستان، ٹرکی، اور ساتھ سینٹرل ایشیا، اور ساتھ یہ افغانستان، یہ ایک ایسا اکنامک بلاک بن کر ابھرنا تھا کہ ان کی ریلائنس ریجن پہ رہ جاتی، ان کو کسی اور کی طرف دیکھنا نہ پڑتا، نہ ان کی قوت کو، نہ ان کی اقتصادی معاملات کو. اس سب چیز کو سبوٹاج کرنے کے لیے ہمیں 33 سال پیچھے دھکیل دیا گیا. اب طالبان ایک مرتبہ پھر سورج ابھر رہا ہے ان کا. اگر اب بھی ہم نے اسی طرح دوسروں کے ہاتھ میں کھیلتے رہے تو پھر ہم بھی ڈسٹرب رہیں گے آنے والے سالوں میں، اور وہ بھی ڈسٹرب رہیں گے. افغانستان کو ڈیولپ ہوتا دیکھ رہے ہیں اب آپ، جس طرح چائنا کے انٹرسٹ ہیں، روس کے انٹرسٹ ہیں، اب تو ایران کے بھی ان کے ساتھ حالات ٹھیک ہو گئے ہیں. تو افغانستان کو خطے میں کس طرح ابھرتا ہوا دیکھ رہے ہیں، اور کیا طالبان چاہیں گے دانستہ یا نادانستہ طور پر کہ وہاں خانہ جنگی ہو، جس طرح کابل کا کہا جا رہا ہے کہ ابھی تو وہ صبر کر رہے ہیں، تو کیا وہ ویٹ اینڈ سی کریں گے کابل پر؟ نہیں، انہیں کوئی جلدی تو نہیں ہے نا، وہ 40 سال سے لڑ رہے ہیں. بس سال ڈیڑھ اور اگر ان کو بیٹھنا پڑا تو وہ بیٹھ جائیں گے، تھکا کے ماریں گے، بگا کے ماریں گے، جس طرح امریکہ کو مارا، جس طرح روس کو مارا. میرا نہیں خیال کہ افغان نیشنل آرمی زیادہ دیر تک ان کے سامنے کھڑی ہو سکے گی. ابھی آگے اللہ کو معلوم ہے کہ کیا ہوگا. تو ایک دفعہ جب وہاں پر امن ہو گیا قائم، تو میں سمجھتا ہوں کہ ایک تو سینٹرل ایشیا سے جو گیس پائپ لائن آنی ہے، دوسرا گوادر پورٹ کو سینٹرل ایشیا کے ساتھ ملانے کے لیے، سی پیک کو صحیح معنوں میں سی پیک بنانے کے لیے افغانستان کا ایک بہت بڑا کردار ہوگا. اور ایک منرل رچ کنٹری ہے جس کے اندر اتنے وسائل ہیں، ان کے پہاڑ جو ہیں وہ بھرے ہوئے ہیں، چاہے اس کے اندر سونا ہو، چاہے اس کے اندر روبیز ہوں، چاہے اس کے اندر جو بھی ہے، چاہے اس کے اندر برونز ہو. اور چائنا آلریڈی وہاں پر کام کر رہا ہے. تو میں سمجھتا ساری دنیا چاہے گی کہ، اور پھر وہ رائلٹی صرف اتنی ان کو مل جائے گی کہ ماشاءاللہ خوشحالی وہاں پر آ جائے گی جو پائپ لائن وہاں سے گزرے گی. تو یہ اسٹوڈنٹ ڈپلومیسی کا کمال آپ کہتے ہیں؟ اسٹوڈنٹ ڈپلومیسی کہہ لیں آپ اس کو، ان کی ڈپلومیسی کہہ لیں، ان کا ایک آرٹ کہہ لیں، ان کی ایک قربانی کہہ لیں. ایسے تو کوئی قوم نے 15 لاکھ جہاد افغانستان کے وقت قربانیاں دی، اور تقریباً اتنی ہی اب انہوں نے قربانیاں دی ہیں. 1-2 جنریشنز کو تباہ کر کے اپنے پیروں پر کھڑے ہوئے ہیں. برطانیہ کو انہوں نے بگایا، روس کو انہوں نے بگایا، امریکہ کو انہوں نے بگایا. تو اللہ کرے کہ اب آئندہ وہاں پر امن رہے. بہت شکریہ جی. بالکل بات چیت ہوتی رہے گی، کچھ باتیں آئندہ ویڈیو میں آپ کے ساتھ شیئر کریں گے. ابھی مزید اجاز صاحب کے بقول کے سرپرائز باقی ہیں، 1 ماہ مزید ویٹ کر لیتے ہیں، کیونکہ 31 اگست تک کا ٹائم ہے، امریکی صدر نے ٹائم دیا ہے. اس کے بعد دیکھتے ہیں خطے کے حالات کیسے بنتے ہیں. اللہ حافظ.